बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, खुदा करके बड़े सवालों के बाद, बड़े अरसे बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का चुप का रोज़ा टूटा। इस चुप का रोज़ा टूटने के बाद आज 5:15 बजे वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम से खिताब किया। इस कौम से खिताब के अंदर पिछले कुछ अरसे के अंदर जो जलाओ घिराव तोड़ फोड़ की फजा पाकिस्तान में बनी हुई थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान को इंटरनेशनली बड़ी सुबकी का निशाना बनना पड़ा था, उसके हवाले से बात की। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बड़े वाज़े कर दिया कि नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर पाकिस्तानी कुर्बान। हुकूमत पाकिस्तान का जो अज़्म है और जो गोल है वो भी वही है जो कि हर आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। लेकिन जलाओ घिराव और स्टेट के जो मैकेनिज्म है उसको दरहम बरहम करने का और स्टेट विद इन स्टेट बनाने की किसी भी तरीके से इजाज़त किसी को भी नहीं दी जा सकती। ऐसे में कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने जो नुकसान किया, जो उनके एहतजाज ने, जो पुरतशद्दुद एहतजाज ने नुकसान किया, वो भी वज़ीर आज़म ने गिनवाया, जिसके अंदर से 40 पुलिस की गाड़ियां जलाई गई जो कि एक टैक्स पेयर मेरे आपके पैसे से बनती हैं हमारी हिफाजत के लिए। करोड़ों का नुकसान हुआ प्राइवेट लोगों को, जिनकी गाड़ियों को तोड़ा गया, जिनकी दुकानों के शीशे तोड़े गए, जहां लूटमार भी कई जगह पर देखने में आई, वो तमाम की तमाम सूरत हाल भी सामने थी। 4 पुलिस एहलकारों को शहीद कर दिया गया जो कि कलमा गो थे। 800 पुलिस एहलकार जो कि कलमा गो हैं उनको जख्मी किया गया। 100 के करीब रोड्स पहले दिन ब्लॉक की गई, जिसकी वजह से अरबों रुपए का पाकिस्तानी मईशत को नुकसान पहुंचा। ना सिर्फ ये, 4 लाख ट्वीट्स ट्विटर के ऊपर इस तमाम सिनारियों के बारे में की गई, जिसके हवाले से 70% जो ट्वीट्स हैं वो फेक अकाउंट से की गई, यानी जाली अकाउंट से की गई। ना सिर्फ ये, भारत भी इस मौके को किसी भी तरीके से हाथ से गंवाना नहीं चाहता था और पाकिस्तान के हवाले से प्रोपेगेंडा करना चाहता था। इसलिए 380 व्हाट्सएप ग्रुप्स भारत की तरफ से चलते रहे जहां भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया। ये तो मामला अलग, लेकिन पाकिस्तान में आने वाले वक्तों के अंदर जो टूरिज्म के अंदर एनहांस होना था, जो पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज बन रहा था, जो बाहर से लोग पाकिस्तान आ रहे थे ताकि पाकिस्तान में घूमे फिरें और पाकिस्तान में एक इकोनॉमी जनरेट हो, वो भी अब रुकता हुआ नजर आ रहा है। उसको भी एक बड़े पैमाने पर खतरा पड़ गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान की इस बात की भी तायद करूंगी कि नामूसे रसालत पर हर पाकिस्तानी की जान कुर्बान। हुकूमत का भी वही अज़म है। हो सकता है कि हुकूमत एक मुख्तलिफ जाविये से इस मामले को देख रही हो और एक आम शहरी मुख्तलिफ जाविये से देख रहा हो, लेकिन हैरत की बात यह है कि डेडलाइन 20 तारीख की थी और उससे कई दिन पहले जलाओ घिराव शुरू कर दिया गया। यहां पाकिस्तान की हुकूमत का रवैया भी क्या सही था, इसके ऊपर भी सवाल उठाया जा सकता है। इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे, सवाल उठाएंगे। एक और टॉपिक है जिसके ऊपर हम बात करेंगे कि इंटरनेट सर्विसेज जो है वो बंद कर दी गई थी इस तमाम मामले के बाद, जिसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान के जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं शेख रशीद साहब, उनकी टीम का बड़ा अहम हिस्सा हैं, उन्होंने कहा कि हम आइंदा कोशिश करेंगे कि इंटरनेट को बंद ना किया जाए। लेकिन क्या ऐसा होगा या क्या ऐसा हुआ या नहीं हुआ? आज भी लोग इस बात की शिकायत करते हुए नजर आ रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट ब्लॉकेज है। पाकिस्तान में बहुत सारे इलाकों के अंदर और बहुत सारे जगहों पर अभी भी इंटरनेट पूरे तरीके से बहाल नहीं हुई। ऐसे में कैपिटल टीवी ने इंटरनेट के ऊपर, ट्विटर के ऊपर एक पोल किया जिसके अंदर जो रिजल्ट सामने आए और जो ऑप्शंस थी वो कुछ ये थी कि क्या इंटरनेट आपके इलाके के अंदर अभी भी बंद है, जिसके अंदर से 9% लोगों ने कहा कि हाँ इंटरनेट बिल्कुल बंद है। 64% लोगों ने यह कहा कि इंटरनेट बहाल हो चुकी है, सही काम कर रही है, और 27% लोगों ने यह कहा कि इंटरनेट ब्लॉकेजेस के साथ और बड़ी मुश्किल से स्लो काम कर रही है। ऐसी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान के अंदर जो कोरोना वायरस की वजह से ऑनलाइन बिजनेस बहुत बढ़ा था उसको एकदम से धचका पड़ा। इसके साथ साथ कोविड-19 की वजह से ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, ऑनलाइन मीटिंग्स चल रही हैं, वेबिनार्स चल रहे हैं, उनको भी एक बड़े पैमाने के ऊपर मुश्किल का सामना करना पड़ा। एक तरफ एजुकेशन का हर्ज हो रहा है, दूसरी तरफ बिजनेस का हर्ज हो रहा है, तीसरी तरफ दुनिया में इंटरनेट को 5G की तरफ लेकर जाने की कोशिश की जा रही है और यहाँ पाकिस्तान अपने प्रॉब्लम से निवरद आज़मा होने के लिए इंटरनेट ब्लॉक कर रहा है। क्या ये रवैया या तरीकाकार ठीक है या नहीं, इसके बारे में जो है वो शेख रशीद साहब भी लगता है कि इस बात का अंदाजा करते हुए नजर आ रहे थे कि आइंदा से हम ऐसे नहीं करेंगे। लेकिन आइंदा का तो पता नहीं। फिलहाल बहुत सारे इलाकों के अंदर इंटरनेट पूरे तरीके से बहाल नहीं हुई, यानी पूरी स्पीड पर बहाल नहीं हुई। क्या इस तरह के मामला से निवरद आज़मा होने का कोई और तरीका नहीं हो सकता? इसके हवाले से भी डिस्कशन करेंगे, लेकिन पहले मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगी। मेरे साथ जो मेहमान होंगे मैं उनका तारुफ करवा दूं। जर्नल
अमजद शोएब साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, सीनियर डिफेंस एनालिस्ट। बहुत शुक्रिया अमजद शोएब साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा आमिर ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, सीनियर सहाफ़ी। बहुत शुक्रिया आमिर ज़िया साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। लास्ट बट नॉट द लीस्ट कामरान यूसुफ भी हमारे साथ मौजूद होंगे, ही इज़ ऑल्सो सीनियर जर्नलिस्ट। बहुत शुक्रिया कामरान, आपने भी ज्वाइन किया। ब्रेक की तरफ जाते हैं। ब्रेक के बाद सबसे पहले हम डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से इस तमाम सूरत हाल को डिस्कस करेंगे और वज़ीर आज़म इमरान खान की स्पीच को भी ज़रा डायसेक्ट करने की कोशिश करेंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सबसे पहले जनरल अमजद शोएब साहब, आपकी तरफ मैं जाऊंगी। कंग्रेचुलेशंस, आप रिकवर कर गए कोरोना से। कोरोना की तीसरी लहर में आप भी उसका निशाना बने। आई एम वेरी हैप्पी टू नो कि अल्लाह ताला ने आपको एक नई जिंदगी बख्शी, सेहत से बख्शा। तो वेलकम टू द स्क्रीन जनरल साहब, वेलकम बैक। शुक्रिया बहुत बहुत अनिका। ये आपकी दुआएं, आप जैसे अच्छी बेटियां जो दुआएं करती हैं, उनकी दुआएं अल्लाह सुनता भी है। और देखो हमें भी वो दुआएं लगती हैं, तो शुक्र है रब्बुल आलमीन का तुम्हारे सामने फिर बैठा हूँ। माशाल्लाह जनरल साहब, हमारी तो दुआएं हैं, आपके साथ भी हैं, कौम के बुजुर्गों के साथ भी है। लेकिन जनरल साहब, पिछले कुछ दिनों जो हुआ उसके बारे में आज वजीर आजम पाकिस्तान ने कुछ मामलात सामने रखे। कहते हैं कि 40 पुलिस गाड़ियां जलाई गई, करोड़ों का प्राइवेट लोगों को नुकसान हुआ जो तोड़फोड़ की। यहाँ 4 पुलिस के लोग शहीद हुए, 800 जख्मी हुए, तकरीबन 100 के करीब रोड्स पहले दिन ब्लॉक की गई, जिसकी वजह से अरबों का नुकसान हुआ। फिर 4 लाख ट्वीट्स के अंदर से 70% ट्वीट्स जो है वो जाली निकली, फेक अकाउंट से निकली। सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जैन साहब जो मुझे इसमें लगी वज़ीर आज़म साहब के पूरी स्पीच के अंदर, 380 व्हाट्सएप ग्रुप्स भारत की तरफ से ये तरवीज कर रहे थे इस बात की कि पाकिस्तान में सिविल वॉर हो गई। क्या जाने अनजाने में हमारे अपने लोग दुश्मन के आलाए कार तो नहीं बन गए? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए सिर्फ यही अकाउंट्स नहीं, मैं नाम लेता हूं, पाकिस्तान के अपने लोग, कुछ यहां और कुछ जो बाहर जाके बैठ के भारत से पैसे लेके तो काम करते हैं। हुसैन हक्कानी का ग्रोह है वो, एक मजमूम ग्रोह, 7 फोरम, ताहा सिद्दीकी, उसने वो जाली जो कि किसी फेक यूनिफॉर्म में दिखाया हुआ कि जी ये आर्मी का अफसर है, जवान है, वो रोना रो रहा है। फिर वो गुल बुखारी, सिविल वॉर का सबसे पहले उसने आर्टिकल लिखा, पाकिस्तान में सिविल वॉर, इंग्लिश में आर्टिकल लिखा। फिर भारत में ये काम शुरू हो गया। और भी मैं चंद एक नाम इस वक्त ज़हन में नहीं, लेकिन बाहर से ये काम कर रहे हैं। ये वो खबीस लोग हैं जो कि अपने ही मुल्क जिसने इनको परवान चढ़ाया, वो उसकी जड़ें काटने के लिए मसरूफ रहते हैं। ये क्या चीज है, क्यों ये करते हैं, वल्लाह आलम। लेकिन एक चीज वाज़ेह है कि आस्तीनों में हमेशा सांप मुसलमान देखते भी रहे और उनको कुचलना भी चाहिए। रही बात यहां पे, तो आप देखिए कि मुफ्ती मुनीब, कभी उन्होंने ये हड़तालों की और ये बातें नहीं की, लेकिन आज उनको दुख है कि उनको रुयत हलाल कमेटी से क्यों हटाया गया। जिस दिन से उनको रुयत हलाल कमेटी से हटाया गया है, वो शर पसंदी पे उतरे हुए हैं और वो इसी तरह का काम कर रहे हैं। रियासत के साथ जो कुछ किया जा रहा है उसकी बात किसी ने नहीं की। लिहाजा ये वो लोग हैं जिन्होंने पहले ये काम नहीं किया, लेकिन जब ये रुयत हलाल से निकले हैं तो इन्होंने ये शुरू किया। इसी तरह जब मौलाना फजल रहमान PMLN के साथ उनके इत्तेहादी थे और फैजाबाद का धरना हुआ, इसलिए कि कादियानियों को एक नया एफिडेविट दिया गया जिसके ऊपर पूरी कौम सरापा एहतजाज थी। मौलाना फजल रहमान उस वक्त नहीं बोले, उस वक्त वो उसके साथ थे और इन्होंने उस धरने में मुखालफत की। लेकिन वो धरने की कोई वजह मौजूद थी कि आपने एक जो बाहर के प्रेशर की वजह से कादियानियों को एक नया हल पकड़ा दिया। अब इसकी बुनियाद पे उस वक्त खामोशी, और आज जब मुल्क जलना शुरू हुआ तो जनाब ये उसमें जाके तो कूद पड़े उस आग में। तो ये वो मुनाफकत है जिसकी वजह से आपका मुल्क जो है वो किसी न किसी मसले का शिकार रहता है, क्योंकि खलूस नहीं है अंदर। राइट। अब जहां तक इसका ताल्लुक है, ये जो मुजाहिरे हुए या जो कुछ भी हुआ, अगर आप सुनते तो एक तरफ लब्बैक और उसके साथ ही मां बहन की गालियां उसी जबान से, वही शख्स। तो ये
जब भी इस तरह का कोई हजूम होता है, ये जरूरी नहीं है कि सारे लोग जो है वो वाकई बामकसद बात कर रहे हों, आशिकाने रसूल हों। फिर मैं इसको एक हद तक समझता हूं इस वजह से कि मैं हम सब मुसलमान हैं। क्या हम किसी से कम मोहब्बत रखते अपने नबी से? क्या हमें हमारी जान कुर्बान आप हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जान साहब, लेकिन एक सवाल फिर दूसरी तरफ से भी उठता है, वो ये कि क्या हुकूमत को इतना ज्यादा हैवी हैंडेडनेस करनी चाहिए थी इन लोगों के साथ, या मुज़ाकरात से ही मामलात को आगे बढ़ाना चाहिए था? वैसे तो वज़ीर आज़म साहब ने बोला कि हमने हर तरह से बात करने की कोशिश कर ली थी, लेकिन इनका इरादा बड़ा पक्का नजर आ रहा था। 20th डेडलाइन थी, यानी कल डेडलाइन खत्म होनी है, और उससे पहले ही यह हंगामा आराई शुरू हो चुकी थी। जान साहब, क्या कोई और तरीका, क्योंकि ये सवाल सोशल मीडिया पे भी बड़ा उठाया जा रहा है, क्या कोई तरीका, कोई और वे आउट हो सकता था इस तमाम सूरत हाल से बचने के लिए? देखिए, हमेशा मुज़ाकरात की तरफ ही जाना चाहिए, लेकिन मुज़ाकरात जो है वो बहुत पहले शुरू हो जाने चाहिए थे, जबकि हुकूमत को अंदाजा था। इसमें हुकूमत ने थोड़ा लेट किया, जिसकी वजह से ये मामला हाथ से निकले। मुझे ये पूरे वसूख से पता है कि GHQ ने इस हुकूमत को भी यही मशवरा दिया था जो पहली हुकूमत को दिया था कि आप वायलेंस की तरफ न जाएं, बल्कि मुज़ाकरात से, बातचीत से इस मसले को हल करें। अब मुज़ाकरात हो रहे हैं और मेरा अपना अंदाजा है कि उसमें फौज पाकिस्तान भी उनकी मदद कर रही हैं। तो मुज़ाकरात ही एक रास्ता होता है, क्योंकि बाद में भी या जब भी कभी आप करेंगे होगी तो बातचीत ही। सो अगर कोई अनरीजनेबल है, उसके कोई डिमांड्स मुख्तलिफ हैं, कुछ है, तो आप मुज़ाकरात लंबा हो जाते हैं, खिंच जाते हैं, लेकिन ये नहीं होता कि आप मुज़ाकरात को टूटने दें। अक्लमंदी का तकाजा यही है। फिर जब आप एक ऑर्गेनाइजेशन को बैन कर देते हैं तो वो भी एक गलत रास्ता है, क्योंकि ये पॉलिटिकल पार्टी थी, और पॉलिटिकल पार्टी मजहबी पॉलिटिकल पार्टी थी दूसरी पार्टीज की तरह। अब इसमें अगर आप उसको बैन कर दें तो आपने देखा कि फौरी तौर पे इनको कांटेक्ट किया है वहां से TTP ने, और TTP ने इनकी हमायत का ऐलान किया। अब अगर इनके लोग अंडरग्राउंड चले जाएं, TTP के हत्थे चढ़ जाए, टेररिज्म शुरू हो जाए, तो आपने क्या किया? अच्छा जान साहब, आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट हियर। यहाँ एक नेक्सस बनता हुआ नजर आ रहा है कि एक तरफ तहरीके तालिबान पाकिस्तान इनको कांटेक्ट करते हैं, सपोर्ट करते हैं, दूसरी तरफ इंडियन व्हाट्सएप मैसेजेस जो हैं या व्हाट्सएप ग्रुप्स जो हैं वो इनको सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं, और तीसरी तरफ हमें पता है कि अफगानिस्तान के अंदर तहरीके तालिबान पाकिस्तान को और कुछ और छोटे फैक्शंस को एक बार फिर खड़ा करने की कोशिशें भारत की तरफ से भी होती रही हैं। तो क्या ये आपको एक सर्कल बनता हुआ नजर आ रहा है, एक नेक्सस बनता हुआ नजर आ रहा है? देखिए, नेक्सस हमेशा रहेगा। अभी आप अमन की बात कर रहे थे कि जनाब वहां पे भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर करने का किस्सा है। ये एक ट्रैप है। हमें हमेशा ज़हन में रखना चाहिए कि जो भारत के उसका अपने नेशनल इंटरेस्ट है, जिसको उन्होंने अपनी पॉलिसी बनाया हुआ है, वो सारी इंटेलिजेंस के जरिए चूंकि इंप्लीमेंट हो रही है, तो उससे वो डेविएट नहीं करेंगे। वो पाकिस्तान के अंदर इंतशार का कोई मौका नहीं हाथ से जाने देंगे। और ये लाजमी बात है कि इसमें हमारे पॉलिटिकल लोगों का भी रोल है, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज इस गवर्नमेंट के खिलाफ अपनी एजिटेशन में, अपनी तहरीक में बुरी तरह नाकाम हुई हैं, और उसके बाद वो इस चीज का हिस्सा बने। यहाँ पे इसमें पॉलिटिकल वर्कर्स दूसरी पार्टियों के शामिल थे, और इससे अंदाजा होता है कि बाहर का नेक्सस सिर्फ यहाँ तक नहीं, बल्कि लोकल एलिमेंट्स उनको कोऑपरेट कर रहे हैं। उनमें जैसे मैंने बाहर का भी कहा था, सिद्दीकी का मैंने नाम लिया, गुलबुखारी का लिया, और लोगों का जो बाहर से बैठ के शैतानियत, आशा सिद्दीका है, ये लगे हुए हैं काम करने पे। तो ये बदकिस्मती कि नेक्सस सिर्फ उनका नहीं है, नेक्सस आपके कुछ लोग भी शामिल हैं। राइट जनरल साहब, ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद फिर सियासी पहलू को जांचने की कोशिश करेंगे कि क्या हमारे सियासतदान भी हमारे यहाँ इस तरह के रवैये को परवान चढ़ाने में पूरे शरीक तो नहीं है। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे सिक्योरिटी एंड स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से, अब हम बात करेंगे सियासी पॉइंट ऑफ व्यू से। सियासी पैराए में आमिर ज़िया साहब, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। आमिर ज़िया साहब, वजीर आज़म इमरान खान जो हैं वो आज कौम से खिताब करते हैं। एक तो बड़े अरसे बाद ये चुप का रोज़ा टूटा, बड़े दिन से सारे कह रहे थे कि हुकूमत की तरफ से, वजीर आज़म साहब की तरफ से, जो खुद रियासत मदीना की बात करते हैं, उनकी तरफ से अजीबो गरीब सी चुप क्यों है? आपको लगता है कि मामला जिस तरह शेख रशीद साहब भी कह रहे हैं कि हम लोगों ने रात को सहरी तक
مذاکرات کرتے رہے, دوسرا راؤنڈ آج صبح ہوا. اب کوئی معاملات سلوشن کی طرف آ گیا ہے جو وزیر اعظم صاحب کا یہ خطاب آج ٹی وی پر آیا؟ جی پہلی بات تو یہ نکلا کہ برزرہ پرو ایکٹیو رول ادا کرنا چاہیے تھا حکومت کو, کیونکہ ایک دم ہنگامے نہیں ہو گئے. اس کی انڈیکیشنز جو تھے بہت دنوں سے آ رہے تھے. جس قسم کے عزم کا اظہار ٹی ایل پی کے رہنما کر رہے تھے وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. تو حکومت کا ہمیں یہ لگا کہ ذرا سا ڈیلیڈ ایکشن تھا, اور اس میں اگر یہ مذاکرات کا جو راستہ ہے پہلے اگر اپنا لیا گیا ہوتا اور رابطے کر لیے گئے ہوتے, بیک چینل بات کر لی گئی ہوتی, اور جو انفلوئنشل سے مذہبی رہنما ان کو بیچ میں ڈال دیا ہوتا, تو اس ناگوار اور یہ تکلیف دہ صورتحال ہم نے دیکھی لاہور میں اور باقی ملک کے دیگر شہروں میں کہ ہڑتال ہوئی اور جناب لوگ سڑکوں پہ نکلے, بعض لوگ جان سے جاں بحق ہوئے. یہ نہ ہوتا. پولیس والے جس طرح سے زخمی ہوئے, آج کچھ پرائم منسٹر بتا رہے تھے کہ جی 800 سے زیادہ پولیس والے جو ہیں اہلکار وہ زخمی ہوئے اور 4 جو ہیں وہ شہید ہوئے. تو یہ ایک بہت بڑا ایک میرے خیال میں ایک دھچکا ہے پاکستان کے لیے, کیونکہ دیکھیں آگ فرانس میں لگائی جاتی ہے اور بربادی جو ہوتی ہے ہمارے ملک میں ہوتی ہے. تو حکومت کو ذرا پرو ایکٹیو اگر یہ کردار ادا کرتے تو غالباً مینیجبل تھا. جو آج عمران خان صاحب نے باتیں بتائیں, مجبوریاں بتائیں اور اپنی حکمت عملی کا انہوں نے اعادہ کیا, وہ اگر پہلے سے ان مولوی حضرات کو شیئر کر لی جاتی تو غالباً ان چیزوں سے بچا جا سکتا تھا. جی رائٹ. اچھا عامر صاحب یہ بات تو ہو گئی, چلیے ٹھیک ہے, حکومت should have been more proactive, completely agreed. دوسری طرف سیاسی پہلو کو بھی جانتے ہیں. ہمارے یہاں انفارچونیٹلی پاکستان میں سیاست کے اندر ہم فتوے بڑے بانٹتے ہیں. کبھی حب الوطنی اور ٹریزن کے فتوے ڈال رہے ہوتے ہیں, کبھی ہم لوگ یہودی لابی کے فتوے ڈال رہے ہوتے ہیں, کبھی ہم مودی کا یار کے سرٹیفکیٹ بانٹ رہے ہوتے ہیں. کیا پاکستان کی سیاست اگر اسی طریقے سے چلتی رہی, جہاں ہم سرٹیفکیٹس بانٹتے رہیں گے, ایک دوسرے پہ ٹیگز لگاتے رہیں گے, تو ہماری عوام کسی بھی طریقے سے کیا شدت پسندی کی سوچ سے دور جا سکے گی؟ دیکھو بہت ہی آپ نے اہم نقطہ اٹھایا ہے. ایک تو واقعی آپ دیکھیں کہ جتنی منفیت غالب آ گئی ہے ہماری سیاست میں, اور آج سے نہیں ہے, ایک عرصے سے یہ ایک رجحان چلا رہا ہے کہ جی کبھی غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹے جاتے ہیں اور کبھی کفر کے. اور اس میں اگر یہ بات یہ ہوتی کہ اگر آپ میری بات سے 100% یا میری حکمت عملی سے آپ اتفاق نہیں کر رہے تو جو مخالف کو جو ہے بہت آرام سے آپ بدنام کرنے کی ایک پورا ایک کیمپین چلا دیتے ہیں. اچھا حکومت پاکستان جیسی ریاست میں حکومت کرنا اس لیے بہت مشکل ہو گیا ہے آج کے دور میں کہ میڈیا کے جو ہے لگتا ہے یہ کہ ہمارے یہاں ایک پڑھی لکھی ڈسکورس نہیں ہو رہی ہے. وہی چیز جو ریفلیکٹ ہوتی ہے سوشل میڈیا پہ بھی اسی طرح کر رہی ہے. تو حکومت جو ہے اس معاملے میں بہت زیادہ, کوئی بھی حکومت ہو, آپ کو اگر ہم وزیر اعظم بنا دیں انیقہ صاحبہ, تب آپ کو بھی مشکل ہو رہی ہوگی اس بات میں کہ اتنی زیادہ تنقید ہو رہی ہے, اتنے زیادہ لوگوں کی توقعات ہو گئی ہیں, اور کیونکہ ہمارا مزاج 2020 میچ والا ہو گیا تو ہم صبر کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم اس بات کے لیے تیار نہیں کہ حکومت کو یا اداروں کو وقت لگتا ہے برے کام کو, ایک مشکل کو سلجھانے کے اندر. تو یہ ایک حقیقت ہے, لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ حکومت جو ہے اس نے خود اتنی توقعات لوگوں کی بڑھا دی, اور اس کے اندر جو ہے کہ انہوں نے بھی ریئلسٹک گولز اور ٹارگٹ نہیں کی, یعنی کہ ان کی طرف سے بھی میسیجنگ کا قصور ہے کہ جناب آپ جب اپنی کوئی بات کرتے ہیں کہ اصل آرٹ ہے حکومت کا کمیونیکیٹ, ہاؤ دے آر کمیونیکیٹنگ ود دی ورلڈ, تو یا اپنے ووٹرز کے ساتھ یا پاکستانیوں کے ساتھ, تو اس کے اندر جو ہے مجھے لگتا ہے کہ ان کو اپنا گیم جو ہے بہت زیادہ بہتر بنانے کی ضرورت ہے کہ آپ کی پیکیجنگ اور آپ کی میسیجنگ ایسی ہو کہ جو آپ کے مخالفین ہیں وہ فائدہ نہ اٹھا سکے بلکہ آپ وہ فائدہ اٹھا سکو, کیونکہ آپ حکومت ہو, آپ کے پاس اختیارات ہیں, آپ کے پاس وسائل ہیں. آپ نے مخالفین کے فائدہ اٹھانے کی بات کر ہی دی ہے, تو یہاں ہم وہ فیض آباد دھرنا بھی یاد کر لیتے ہیں جہاں خود پاکستان تحریک انصاف کہتی تھی کہ ہم لوگ بھی جا کر ٹی ایل پی کے ساتھ فیض آباد دھرنے میں بیٹھیں گے. آج جب وقت آیا ہے تو وہ سیاسی جماعتیں جو اپنے آپ کو بہت منجھی ہوئی سیاسی جماعتیں کہتی ہیں, جو اپنے آپ کو بڑی پرانی اور بڑی گھاگ سیاستدان کے طور پر بھی اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرتے ہیں لوگ, وہ بھی آج وہی سیاست کر رہے ہیں جو بقول ان کے پاکستان تحریک انصاف ایک امیچور جماعت کرتی تھی. یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب جو اس ٹائم پہ چپ تھے, آج کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم سپورٹ کرتے ہیں, اور ظاہر ہے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے پی ایم ایل این آج اس کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا وزیر اعظم صاحب نے. تو یہ جب بات آتی ہے اس طرح کی تھاٹ جو کہ جلاؤ گھراؤ, توڑ دو, مار دو, شہید کر دو والی تھاٹ کو سپورٹ سیاسی جماعتیں اپنے مخالفین کے اوپر برتری حاصل کرنے کے لیے کیوں استعمال کرتی ہیں؟ بالکل درست فرمایا آپ نے. بات یہ کہ ہماری سیاستدانوں اور سیاسی جماعتوں کے قول و فعل میں تضاد ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ they are not able to walk the talk.
یہ ان کا بہت پرانا مسئلہ ہے. اور اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ اگر ان کے مطلب ہے کہ مفادات کے اندر احتجاج کرنا ہے تو مفاد وہ احتجاج کریں گے, اگر خاموش رہنا خاموش رہیں گے. تو لب لباب یہ اس بات کا کہ جناب ہمارے یہاں اصولوں کی سیاست نہیں ہوتی ہے, ہمارے ملک میں عوام دوستی کی سیاست نہیں ہوتی ہے. چاہے وہ مولانا صاحب, بالکل آپ نے صحیح بات کی کہ پی ٹی آئی جب حزب اختلاف میں تھی اس کا لب و لہجہ کچھ اور ہوتا تھا. آج وہی لوگ جو اس پہ تنقید کرتے تھے اس بات پہ کہ جی پی ٹی آئی کے اندر صبر و تحمل نہیں ہے اور وہ جو ہے بہت زیادہ, تو وہ آج اسی راستے پر جو ہے عمل پیرا ہے. اور اس میں پھر دکھ کی بات ہوتی ہے کہ بعض میں سمجھتا ہوں علماء کا کام صرف لوگوں کے جذبات کو مشتعل کرنا نہیں ہوتا, انہیں راہ دکھانا ہوتا ہے, ان کو ایک صحیح رہنمائی کرنی ہوتی ہے, ان کے جو انرجیز ہوتی ہیں, توانائیاں ہوتی ہیں, اسے مثبت سمت میں لانا ہوتا ہے. لیکن ہمارے یہاں بدقسمتی سے علماء کا جو کردار ہے وہ آگ لگانے والا ہو گیا ہے کہ انہیں جہاں موقع ملتا ہے وہ کہتے ہیں کہ جی جلاؤ گھراؤ اور کسی کو کافر کہہ دو, کسی کو فلاں کا ایجنٹ کہہ دو. تو یہ چیز جو ہے ایک بہت ہی نقصان دہ سیاست, اور یہ آج کی بات نہیں ہو رہی نیکا صاحبہ, یہ بات آپ یاد کریں پری پارٹیشن ڈیز سے ہے کہ انہیں قائد اعظم محمد علی جناح سے جب اتفاق نہیں ہوتا تھا, یہی جمعیت علماء ہند تھی تو جو ان کے اوپر فتوے جو ہے صادر کیا کرتی تھی. اس وقت بھی جو اگر میں نام لیتا چلا جاؤں خاکسار تحریک ہو, جو بھی زمانے کی پارٹی تھی, تو وہ ایک تسلسل چلا آ رہا ہے کہ جہاں پر آپ کو نظر یہ آتا ہے کہ مولوی حضرات جس سے وہ ان کو اختلاف ہوتا ہے اس کو وہ کافر قرار دیتے ہیں, اس کو یہودی کا ایجنٹ یا فلاں کا ایجنٹ کہتے ہیں, اور جس سے اتفاق ہوتا ہے اس کے ساتھ خون معاف کر دیتے ہیں. تو یہ ایک عجیب و غریب قول و فعل میں تضاد ہے کہ ایک زمانے میں پیپلز پارٹی کے اوپر مولانا اسی طرح تنقید کیا کرتے تھے جب ہم آپ کی عمر کے تھے اور ینگ تھے, ہم سنا کرتے تھے ان کی تقاریر, اسی طرح تقریر یہ ان کے ہوتا تھا. لیکن آج جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اچھی بات ہے, مطلب ہے کہ رابطے ہوتے ہیں یا ان سے بات ہوتی ہے, نون لیگ کے ساتھ ہیں. تو یہ چیزیں آپ دیکھیں کہ سیاست میں کوئی اصول نہیں ہے ہمارے یہاں, سیاست میں صفیں بدل رہی ہیں, اور یہ اصول کی بنیاد پہ سٹینڈ نہیں لیتے بلکہ مفادات کی بنیاد پہ لیتے ہیں. which is the sad part. جامع رضا صاحب, میں بریک کی طرف جاؤں گی, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اس کے بعد پھر بات کریں گے کامران سے, اور یہاں ہم بات کریں گے بین الاقوامی سطح کے اوپر اور پاکستان کی معیشت کے اوپر کیا اثرات نمودار ہو سکتے ہیں اگر ڈیمانڈز قبول کر لی جاتی ہیں, اور اگر ڈیمانڈز قبول نہیں کرنی تھی تو معاہدہ کیوں کیا. ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. کامران کی طرف چلتے ہیں. کامران, ذرا بات کریں گے ہم ڈپلومیٹک ٹائز کے حوالے سے, ساتھ ہم بات کریں گے تھوڑا معیشت کے حوالے سے. یہ بتائیے, ایک طرف پاکستان FATF کی تلوار پاکستان کے سر کے اوپر لٹک رہی ہے, اور دوسری طرف ہمیں پتہ ہے کہ یورپی یونین کے ساتھ تعلقات ہمارے لیے ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم کتنے زیادہ اہمیت کے حامل ہیں. دوسری طرف جو ڈیڈ لائن تھی وہ 20th کی تھی کالعدم تحریک لبیک پاکستان کی طرف سے, وہ 20th سے پہلے جو سچویشن ڈیولپ ہوئی وہ بھی ہمارے سامنے تھی. وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ فرانس کے ساتھ تعلقات ختم کر لینے کا مطلب ہے یورپی یونین کے ساتھ تعلقات ختم کر لینا. کیا یہ بات درست ہے فارن ریلیشن شپ کے حساب سے؟ میرے خیال میں ان کی بات میں وزن ہے, کیونکہ فرانس جو ہے وہ اگر یورپین یونین دیکھیں تو ایک اہم اس کا ملک ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ یورپ بہت سے معاملات پر کلیکٹیولی فیصلے کرتا ہے. تو جب آپ فرانس کے ساتھ اگر سفارتی تعلقات کو منقطع کریں گے تو یقینی طور پر اس کا جو اثر ہے وہ باقی جو یورپین ممالک کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ہیں ان پر بھی پڑے گا. کیونکہ یہ بات ہمیں نہیں بھولنی چاہیے کہ پاکستان کی ایکسپورٹس کا ایک بہت بڑا حصہ, خاص کر کے جو ٹیکسٹائل ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں, وہ یورپین مارکیٹ میں جاتا ہے. اور یورپین مارکیٹس نے ہمیں GSP+ یعنی کہ ایک پریفرنشل ٹریڈ جو ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہوا ہے کہ ہمارے جو پروڈکٹس ہیں ان کے اوپر ڈیوٹیز کم کی ہوئی ہیں تاکہ ہماری جو پروڈکٹس ہیں وہ یورپ کے اندر کمپیٹیٹو ہوں, جس سے ہماری ایکسپورٹس میں پچھلے کئی سالوں میں کافی اضافہ ہوا ہے. سچویشن ہے یہ ایسی ہے. معیشت اگر اس وقت آپ دیکھیں تو اگر یورپ کے ساتھ آپ خراب ہوتے ہیں اور اس کا اثر آپ کی تجارت پر اور ایکسپورٹ پر پڑتا ہے تو یقیناً پاکستان کے لیے مزید مشکلات میں اضافہ ہوگا. تو وزیر اعظم عمران خان کی اس بات میں بالکل وزن ہے, اور فرانس کے ساتھ تعلقات کو منقطع کرنے سے فرانس کو کوئی اتنا نقصان نہیں ہوگا جتنا پاکستان کو ہوگا. رائٹ. اچھا, اب پھر گھوم پھر کے بات یہ آتی ہے کہ چلیے سفارتی تعلقات خراب ہو جائیں گے نا, ہماری ایکسپورٹ ختم ہو جائے گی, کچھ نہیں ہوتا ہے. کیا ایک عام آدمی, ایک عام پاکستانی کی زندگی کے اوپر بھی کوئی فرق پڑے گا کہ ایک عام پاکستانی کہے کہ نہیں یہ سفارتی تعلقات منقطع کر لینا عقل مندی نہیں ہے, بلکہ ان کو اپنی طرف راغب کرنا, اپنے رویے سے, اپنی اچھائی سے, اپنی بھلائی سے ان کو سیدھے راستے پر لے کر آنا زیادہ ضروری ہے؟
میرے خیال میں جو وزیراعظم عمران خان نے کہا نا کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ یورپ اور یہ جو باقی مغربی ممالک ہیں ان کا اسلام کے حوالے سے اور ہمارے پروفٹ کے حوالے سے ان کے رویے میں کوئی تبدیلی آئے تو اس کے لیے یہ بہتر حل نہیں ہے کہ آپ اپنے ملک کے اندر خانہ جنگی کیسی صورتحال پیدا کریں. ایک آپشن موجود ہے کہ آپ فرانس کی جو پروڈکٹس ہیں آپ ان کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں. مطلب میرے اوپر تو قدغن نہیں ہے کہ میں مارکیٹ میں جاتا ہوں تو جو فرانس کی بنی اشیاء ہے مجھ پر حکومت یہ تو نہیں کہتی کہ آپ کو خرید دیں, لیکن وہ بھی اسی صورت میں افیکٹو ہو سکتی ہے جب معاشرے کا ایک کلیکٹیو رسپانس ہو, نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ جو باقی دنیا کے مسلم ممالک ہیں ان کے اندر بھی اتفاق رائے پیدا ہونا ضروری ہے. اگر یہ جو 57 ممالک ہیں OIC کے, اگر ان کے درمیان ایک اتفاق رائے پیدا ہو جائے اور کچھ نہ کریں, صرف جو فرانس کی بنی اشیاء ہیں ان کا بائیکاٹ کر دیں, تو آپ دیکھیں گے کہ پھر فرانس کے اندر کس طریقے سے ان کی جو پالیسیز ہیں, ان کی حکومت جو بھی پالیسیز اپنائے بیٹھی ہے, کتنا فرق پڑتا ہے. لیکن اس طریقے سے مظاہرے کرنا, اس طریقے سے اپنے ملک کو نقصان پہنچانا, میرے خیال میں اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور سوشل میڈیا کے اوپر یہ بالکل بات ٹھیک ہو رہی تھی کہ شاید 95% یا اس سے بھی زیادہ فرانس کے عوام کو یہ تک پتہ نہیں ہوگا کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے یہ ان کی وجہ سے ہے. مطلب ہم اپنے ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور یہ بالکل بھی میرے خیال میں صحیح طریقہ نہیں ہے. اس کے لیے جو کلیکٹیو اپروچ ہے اور سوچ سمجھ کے ساتھ اور اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کی بجائے ایک میچور رسپانس ہمیں لینا چاہیے, اور وہی میرے خیال میں بہتر حل ہے. اور یہی بات میرے خیال میں جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کو نقصان پہنچانے سے ہمارے مقاصد جو ہیں وہ حاصل نہیں ہو پائیں گے. رائٹ. اچھا کامران, یہ تو معیشت کی باتیں ہو گئی, یہ باتیں ہو گئی, سفارتی تعلقات کی باتیں ہو گئی, کتنا زیادہ ہمیں سفارتی محاذ کے اوپر دھچکا لگے گا. دیز آر ویری ایویڈنٹ فیکٹس. لیکن ایک عام پاکستانی پوچھتا ہے کہ ٹھیک ہے, اگر یہ طریقہ نہیں ہے احتجاج کر کے اپنا غصہ ریکارڈ کروانے کا یا اپنی ڈیمانڈ پوری کروانے کا, تو کیا طریقہ ہے؟ حکومت کیا کر سکتی ہے؟ حکومت کیا کر رہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کو اپلفٹ کرنے کے لیے؟ میرے خیال میں یہ حکومت سے زیادہ ریاست پاکستان کا میرے خیال میں بہت زیادہ اس میں قصور ہے کہ ہم نے بہت دیر کی اس TLP والے معاملے کو حل کرنے میں. اگر 2017 میں آپ بھی جانتی ہیں, میں بھی جانتا ہوں بہت اچھے طریقے سے, صرف 1500 سے 2000 لوگ فیض آباد پر آئے تھے. 3 ہفتے تک انہوں نے بالکل یرغمال بنائے رکھا راولپنڈی اور اسلام آباد کے شہریوں کو. اس وقت اگر ریاست اپیزمنٹ کی پالیسی نہ اپناتی اور اس کو اپنے پولیٹیکل پرپسز کے لیے استعمال نہ کرتی تو شاید تحریک لبیک کا وجود اسی وقت ہی ختم ہو جاتا. پھر 2018 میں ہم نے دیکھا کہ ان کو ظاہر ہے کہ ان کے تحریک لبیک نے الیکشن لڑا اور اس کے پیچھے بھی ایک منطق تھی کہ ایک خاص جماعت کے ووٹ کو توڑنا تھا. تو ہم نے خود یہ مانسٹر بنایا نا, اپنی غلطیوں سے سبق نہیں سیکھا. اور جب اب حکومت ان سے مذاکرات کر رہی تھی تو میرے خیال میں پانی کافی سر سے گزر چکا تھا. اس وقت تک تحریک لبیک کا میرے خیال میں اس کی حالت وہ اس لیول تک پہنچ چکا تھا کہ شاید مذاکرات سے معاملات حل نہیں. رائٹ. کامران یوسف, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می ان مائی شو. عامر ضیاء صاحب بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. جنرل امجد شعیب صاحب بہت شکریہ آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. اسی کے ساتھ میں اپنے شو کو اختتام کی طرف لے کر جاؤں گی, لیکن ہم لوگوں کو ایک بات اپنے اوپر بڑے طاری کر لینی چاہیے کہ ہمیں احتجاج کرنا ہے لیکن احتجاج میں اپنا نقصان نہیں کرنا, کیونکہ دوسری قومیں ہمیں اسلام کے ایک طرح سے نمونے کے طور پر دیکھنا چاہتی ہیں یا دیکھ رہی ہیں, اور اگر ہمارا رویہ غلط ہوگا یا پرتشدد ہوگا تو لوگ ہمارے مذہب کو جو ہے وہ اس کی طرف انگلیاں اٹھائیں گے, اور وہ ہم ہونے نہیں دے سکتے, کیونکہ ہمارا مذہب اسلام ہے اور اسلام ہمیں امن و آشتی کا درس دیتا ہے. ایسی صورتحال کے اندر ہمیں اپنے رویے سے دوسروں کو اپنے مذہب کی طرف راغب کرنا ہے, اس سے دور نہیں لے کر جانا. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.